चौधरी शुजात हुसैन साहब, हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने का बहुत बहुत शुक्रिया। पहली गुजारिश ये है कि अमरीकी हुकाम ने एक बार फिर आपकी तरफ आना जाना और आपसे मिलना मिलाना शुरू कर दिया है, तो ज़रा इस पर रोशनी डालिए कि ये क्या सिलसिला है। देखिए, आज जो आए थे ना, वो एडमिटाइज आए थे, उनके साथ सैंडी बर्गर भी थे। उनके दो उनके मकासद थे। एक तो वो ये पूछना चाहते थे कि हमारा पाकिस्तान में इमेज कैसे ठीक दुरुस्त हो सकता है। ठीक। दूसरा वो कहते थे लोग क्या समझते हैं हमारे मतलब, परसेप्शन क्या है हमारी। जहाँ तक परसेप्शन का तल्लक है तो हमने उनको ये बताया कि आज से साल पहले जब किसी गली में कोई आदमी पूछे किसी को कि तुम्हारा हु इज़ योर एनिमी नंबर 1, तो लोग कहते थे इंडिया। ठीक। अब पूछे कोई तो वो लोग कहते हैं अमेरिका। मैंने कहा ये इस हालत पे आप आ चुके हैं। फिर मैंने उन्हें कहा जी कि आप फौरी तौर के ऊपर अपना इमेज ठीक करने के लिए आप जो पानी का मसला इंडिया के साथ हमारा, उसके तरफ आप हल निकालने की कोशिश करें, तो आपका इमेज काफ़ी हद तक दुरुस्त हो जाएगा पाकिस्तान अवाम में। तो इस तरह की बातें होती रही। बलूचिस्तान से मुतल्लिक भी हाँ, बलूचिस्तान के मुतल्लिक ख़ास तौर पर परवेज़ साहब ने अमेरिका में भी जब वो गए हैं तो वहाँ पर भी उन्होंने बलूचिस्तान की बात की कि बलूचिस्तान में इंडियन इंटरफेरेंस जो है उसका आप करें, ध्यान दें, क्योंकि लोग कहते हैं जी कि हिंदुस्तान जो बलूचिस्तान में इंटरफेयर कर रहा है उसमें आपकी भी आशीर्वाद शामिल है और आप भी किसी को मना नहीं करते और आप भी किसी को उनको कह सकते हैं, आप नहीं कहते। तो उन्होंने कहा जी कि हमें भी इस तरह की रिपोर्ट्स मिली हैं, लेकिन हमारी कोशिश है कि इंडिया पाकिस्तान के तल्लुकात ठीक रहे। फिर से एक तरह बेयकीनी की फ़िज़ा जो है वो नज़र आ रही है, आप क्या कहेंगे इसके बारे में? नहीं, पहले दिन से बेयकीनी की फ़िज़ा चल रही है, क्योंकि जो हुकूमत इस वक्त दो बड़ी पार्टियाँ इक़्तिदार में हैं। नवाज शरीफ लीग जो वो भी इक़्तिदार में है और पीपल्स पार्टी भी इक़्तिदार में है। ये जो करते रहते हैं ना एक दूसरे के ख़िलाफ़, ये एक दूसरे के ख़िलाफ़ नहीं है। एक दिन कहते हैं कि ख़िलाफ़ बोलते हैं, दूसरे दिन उनकी हिमायत में बोलते हैं। कि मुस्लिम लीग के तमाम धड़ों के यकजा होने के इम्कानात किस हद तक हैं? हमने नवाज शरीफ को ऑफ़र की थी आइए हम दोनों मिल जाएं। हम दोनों मिल जाते हैं तो हमारे वोटों की स्ट्रेंथ जो है ना पीपल पार्टी से बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो हमने हुकूमत बना लेनी थी उस वक्त। लेकिन उस वक्त वो इक़्तिदार में नशे में थे और उन्होंने हमारी बात नहीं मानी। उस वक्त बात मानी होती तो मैंने तो कहता हूँ आज वो सदर बने होते और आप वज़ीर आज़म होते। चौधरी साहब, सियासत में किस तरह है? गाड़ी में बैठ के आए थे, और क्या तेरा ख्याल है इतने बड़े चौधरी पैदल आते हैं? यार बात सुन, मैं उनसे सवाल पूछ रही है जब वो बैठे हैं इस वक्त मौजूद है। यार ये कौन सा सवाल है यार? ये बड़ा अच्छा सवाल है, उसे करने क्या फीलिंग थी आपकी जो आपको लेकर आई सियासत में? ये सवाल आपने बड़ा सीरियस किया है, पहले हंस कर दिखाया ना, फिर उसके बाद बहुत हंसती है चौधरी साहब, इसका हादसा पिछले दिनों खत्म हो गया था। भरवाने गई हुई थी। चौधरी साहब के वालिद साहब भी सियासतदान थे। उनकी जब असैसिनेशन हुई थी तो उसके बाद मजबूरी थी हमारी कि हम सियासत में आए। चौधरी साहब, ये महंगाई के मुतल्लिक आपका क्या ख्याल है? आपको याद होगा पहले 10-12 जो फैमिली के बंदे होते थे वो एक दुआना काट के सारे राज्य जाते थे। अब तो दुआना भी इतना महंगा हो गया जितने का पहले स्कूटर आता था, तो बहुत महंगाई हो गई है। तुम खुद बताओ, तुम्हारे पास है कोई मंशूर, कैसे महंगाई पे कंट्रोल करते? मेरा ख्याल है कि ये सबसे पहले तो एक छोटे साइज के दुआने निकाले जाएं। ये क्या बात? बड़ा दुआना बंदा नहीं खरीद सकता, तो छोटे दुआने निकालना भी होता है। छोटे दुआने का मतलब ये है कि जेब में डाल के भाग जाए किसी। ये होता है, ये सिर्फ चौधरी समझते छोटा दुआना जेब में आ जाएगा ना। ये अपने आप कहते हैं ये सिर्फ चौधरी तुम तो बेवकूफ आदमी। शहरियों को क्या पता होता है दुआना क्या होता है? ऐसा नहीं, शहरियों को बड़ा पता होता है। एक दुआना खाते हुए सारा सलवार कमीज पार लेते हो तुम। अच्छा ये बताइए, शहबाज शरीफ के साथ आपको जाती तौर पे क्या इख्तलाफ है? इख्तलाफ क्या होने, वो किसी की सुनते नहीं, पढ़ लो मुअत्तल कर दो, यही करता जा रहा है। प्रोग्रेस क्या है उसकी? नहीं, अब तो काफी खामोश है वो कई दिन से। तो खामोश तो उनके साथ जरदारी के साथ हो गए खामोश। सर साहब आप क्या कहते हैं? ये तो फिर आप शहबाज शरीफ के बारे में एक ऑनेस्ट ओपिनियन दीजिए। पहले तो उन्होंने बेमौसमी बात शुरू कर दी दुआने की। आजकल कहाँ दुआना मिलता है? मौसम की गल करते पे तुम दुआना लब ले। जवाब दो अब। चौधरी साहब मैं इतना छोटा चौधरी हूँ, मुझे नहीं साथ ही छोटा, इसलिए आप छोटा दुआने की बात करते हैं। छोटा चौधरी साहब हमारा जीना हराम इस बंदे ने किया होता है वहां पर। कभी ये चौधरी बन जाता है, कभी ये फिरदौसा शेखवान बन जाता है, कभी ये कायरा बन जाता है।
اب جواب دو نا. اب میں شریف آدمی تمہیں ملا ہوں, وہ سیاستدان کی بات کا جواب دو. یہ تو پکی کی پرانی عادت ہے. دوانا کھا کے تو پکی نے کھان بھی آدھا ہو جاتا. کہ آپ کی ڈیلی کی روٹین کیا ہوتی ہے ویسے نارمل لائف میں؟ صبح سے لے کے رات تک کا کیا اسکیجول ہوتا ہے اور کیا میٹنگز اور ساری؟ تو سیاست کی گل کر تو پچھلیاں گلوں کے کچھ نہیں ہے. چودھری صاحب سے پوچھ رہی ہوں, آپ نے عجیب سے بیان دیے ہوئے تھے نا, تو وہ تضاد آ رہا ہے نا دونوں باتوں میں. ویسے صحیح سارا دن گزر جاتا ہے بس آدمیوں میں. ہاں شکر ہے اللہ کا. میٹنگز ہوتی رہتی ہیں؟ میٹنگ نہیں ہوتی رہتی. وہ میٹنگ والا جو لوگ ہیں نا وہ کہتے ہیں میری میٹنگ ہو رہی ہے, وہ بھی غلط بات ہوتی ہے. اندر بیٹھ ٹھیک ہے, دھوتی بن کے اخبار پڑھنے میٹنگ ہوتی. لوگ آتے رہتے ہیں, ملتے رہتے ہیں, ان کے کام ہوتے ہیں, کسی کا کوئی چھوٹا موٹا کام ہوتا ہے. کیا تم چودھری صاحب کے ہمزاد ہو؟ تم کیا ہو یار؟ میرے بھائی ہیں, وہ تمہیں کیا تکلیف ہے؟ تمہیں مطلب جو گجرا والے سے گجرات سے وہ بھائی ہوتا ہے. رنگ بازی ہوتی ہے کہ میں اندر مصروف ہوں, کوئی مصروف نہیں ہوتے. اندر دل کرے بہ کے بیچارہ گٹے گھر کڈیا ہوئے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. کیا کیا گٹے گھر کڈے ہوں. آج میں اس کے حوصلے کی داد دیتا ہوں. تمہیں ڈر نہیں لگ رہا؟ تم کس کے پاس بیٹھے کیا باتیں کر رہے ہو؟ یار اچھے آدمیوں کے پاس بیٹھ کے ڈرتا بندہ, مطلب جو اچھا انسان ہوتا ہے اس کے پاس بیٹھ کے ڈر لگتا ہے. ڈر تیرے ورگے بندے کو بیٹھ لگتا ہے. فضول آدمی ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. سر میرے خیال سے ہمیں توڑ کے چلے جانا. چوری تو ایک نہیں بان ہوتا, دو چوری ہوں پورا پنڈ اگے لا لیندے. ہاں نہیں, ویسے دو بھائیوں نے کافی دیر تک پورے ملک کو آگے تو لگائے رکھا ہے, اللہ. لیکن اس وقت ساتھ ذرا پخ لگی ہوئی تھی فوج کی, اکیلے نہیں لگایا تھا انہوں نے آگے. نہیں تو اکیلے بھی اللہ کے فضل. اب دیکھو نا سواد میں الیکشن ہوا ہے ادھر, کیا جیت گئے وہاں؟ ہمارا مقابلہ تو نون اور پیپل پارٹی کے ساتھ تھا نا, مولوی کے ساتھ تو نہیں تھا. مولوی نا سی اونجی نہیں لڑتے. کیوں؟ وہ چوری نہیں لڑتے مولوی. کیا وجہ ہے؟ شرنی دینی ہوتی. شریف آدمی ہوتے. سر صاحب آپ کا اس شخص کے بارے میں کیا خیال ہے؟ جتیاں پوانیاں چاہتے تھے کو, یہ گل نہ مننا جو صاحب. حسب حال کی جان ہے یہ. اچھا کمال ہے. ملک کی حالات بہتری کی طرف کیسے جا سکتے ہیں؟ مشورے ہی دئی ہے, یہ سانو اقتدار دیو اسی کر دینے ہیں. میرے مشورے ہی سنی جاندے ہو سارے. نہیں تو پہلے اتنے سال آپ کے پاس اقتدار رہا ہے, کس حد تک ٹھیک کیا گیا؟ وہ تو بتی نہیں سی ہوندی, چینی بھی ملتی سی, آٹا بھی ملتا سی, سارا کچھ سی. ہن کی ملے؟ پانی کے ایشو پر آپ اس قدر خاموش کیوں رہے؟ دسو جورج صاحب بندہ نہیں مرن ڈیا, پانی کا ایشو لے پھرن ڈیا. جی سر صاحب آپ بتائیے. یہ تو دیکھیں نا, اس نے ہاتھ کھڑے کر لیے. پہلے تو آپ نے یہ کہا ہے کہ اقتدار میں دے دے اقتدار. اقتدار ہوگا تو کام کریں گے. اقتدار دیا نہیں جاتا, لیا جاتا ہے ہمیشہ. ہاں ان سنا کوئی تھی جواب دیا کرو نا. اگوں تو میں دساں گا جی, ہوں گل کری میرے ہمیں پیڑے پہ ہاں. سر صاحب سے اب تم کمک لے کر, ان سے مدد لے کر آپ جواب دے رہے ہو. ٹھیک ہے نا, آپ دونوں برا رل کے تین دس نہیں خود پھر دانشور کیوں بنتے ہو؟ پھر اسٹوڈنٹ بن جاؤ, ان سے سیکھو پالیٹکس. میں انہوں کو ہور سائیکلوں کا کام سیکھنے, سیاست سیکھنے. تمہیں ڈر بھی نہیں لگ رہا؟ تم چڑھ صاحب کے پاس بیٹھ کے کیا باتیں کر رہے ہو؟ یار ایڈے دن پہلے نہیں دسے, اچھے آدمی کو بہ کے نہیں ڈر لگتا. اچھا غلط بندے کو بہ کے ڈر لگتا ہے, جہاں بندہ اچھے وہ کو ڈر لگنا. نہیں میرے پاس بیٹھ کے پھر تمہیں کیوں ڈر لگتا؟ تم وہ اچھا بندے ایویں بچ رلن ڈے چوریاں.